यूनान कश्ती हादसे का शिकार 450 अफराद की तलाश। जाम बहक 78 अफराद में से ज्यादातर का ताल्लुक कोटली से निकला। एक ही खानदान के 12 अफराद भी शामिल, 50 अब भी लापता। कोटली में हर आंख अश्कबार। प्यारों की जिंदगी की उम्मीद लगाए लवाहिकीन के हुक्काम से मुसलसल राबते। कश्ती में सवार 700 से ज्यादा अफराद मौजूद थे। 12 पाकिस्तानियों को यूनानी कोस्ट गार्ड ने बचा लिया, हुक्काम की तस्दीक। यूनान कश्ती हादसे में लापता अफराद में 3 वजीराबाद के रिहायशी, गुजरावाला के 3 बदकिस्मत दोस्त और सियालकोट से ताल्लुक रखने वाला 5 बच्चों का बाप काशिफ भट्ट भी शामिल। नौशहरा विरका से असलम नामी एजेंट ने 23 लाख रुपए लिए। कानूनी तौर पर इटली भेजने की बात हुई थी। काशिफ के वालिद का इंकशाफ। अमजद, जलाल और हबीब 8 माह कबल गुजरावाला की कश्मीर कॉलोनी से लीबिया के लिए रवाना हुए। अमजद बेग से 9 जून को इटली के लिए निकलते वक्त राबता हुआ था। भाई ने दुख भरी दास्तान सुना दी। आजाद कश्मीर काबीना का यूनान कश्ती हादसे पर आज यौम सोग मनाने का फैसला। रियासती परचम सरनिगू रहेगा। वजीर आजम अनवारुल हक का मुतासरा खानदानों को माली मुआवनत देने का ऐलान। वजीर आजम शहबाज शरीफ का यूनान में कश्ती हादसे पर इजहार अफसोस। जाम बहक और लापता अफराद के हवाले से पाकिस्तानी मिशन यूनान के हुक्काम से मुसलसल राबते में है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की ब्रीफिंग। यूनान में कश्ती हादसे के बाद इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ एक्शन। FBFIA ने जिम्मेदारान का तयन करने के लिए 4 रुकनी कमेटी बना दी। मीरपुर में नौजवानों को गैर कानूनी तौर पर यूरोप भेजने वाले 9 इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार कर लिए गए। FIA इमिग्रेशन की कराची एयरपोर्ट पर कार्रवाई। लीबिया कश्ती हादसे में मतलूब इंसानी स्मगलर साजिद महमूद को गिरफ्तार कर लिया गया। मोटरवे पर कल्लर कहार के करीब बस का ब्रेक फेल होने पर अलमनाक हादसा। बस मोटरवे से नीचे जा गिरी। 3 खवातीन और 2 बच्चों समेत 13 अफराद जाम बहक, 13 जख्मी हो गए। लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल। बदकिस्मत बस रावलपिंडी से झंग जा रही थी। मुस्लिम लीग ये चाहता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस बजट पे वोट डाले तो सैलाब मुतासरीन के फ्लड रिकंस्ट्रक्शन के खर्चे के बगैर ये हो नहीं सकता। सैलाब मुतासरीन के लिए फंड न मिलने पर बजट मंजूर नहीं होने देंगे। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने वार्निंग दे दी। इसहाक डार को बजट पर नजरसानी का मशवरा। वजीर आजम की नीयत पर शक नहीं, लेकिन उनकी टीम वादे पूरे नहीं कर रही। नाम लिए बगैर हलीफ जमातों को इलेक्शन से भागने का ताना दे दिया। मुकर्ररा वक्त पर इंतखाबात की हिमायत, पीपल्स पार्टी की जीत का दावा कर दिया। तेजी से बदलती सियासी सूरत हाल में आइंदा हफ्ते नून लीग का अहम इजलास लंदन में तलब। नवाज शरीफ के ज़ेरे सदारत इजलास में वजीर आजम शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा और नून लीगी रहनुमा शरीक होंगे। नून लीगी कायद की वतन वापसी और ता हयात नाअहली के मुजव्वज़ा खात्मे के बाद इस्तकबाल की तैयारियों पर मुशावरत होगी। सीट एडजस्टमेंट पर भी गौर किया जाएगा। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज और राना सलाउल्लाह मुमकिना उम्मीदवारों की फहरिस्तें नवाज शरीफ को पेश करेंगे। नफरत की सियासत जिसे 2014 में शुरू किया गया धरने से, क्या उस वक्त थानों पे हमले करके इमरान खान ने खुद अपने बंदों को जबरदस्ती नहीं छुड़वाया? क्या उस वक्त सरेआम ये नहीं कहा गया अफसरों के नाम लेके IG SP फलां फलां मैं तुम्हें अपने हाथों से फांसी दूंगा? किसी को ना छोड़ने की धमकियां देने वाले को सब छोड़ गए। बिल जलाकर सिविल नाफरमानी की गई। रियासती इदारों पर हमले किए गए। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के PTI पर वार। 9 मई वाकयात की बुनियाद 2014 में रखने का दावा कर दिया। पाकिस्तान ने चीनी बैंक्स को $300 मिलियन की अदायगी कर दी। प्रोसेस के बाद पैसे वापस मिल जाएंगे। चीनी बैंक्स को अदायगियों पर कोई जुर्माना अदा नहीं करना पड़ेगा। वजीर खजाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शेल के पाकिस्तान में कारोबार बंद करने की तरदीद। बरतानवी कंपनी सिर्फ शेयर फरोख्त कर रही है, रकम बैरून मुल्क नहीं ले जा रही। मुलाजमतें भी बरकरार रहेंगी। इसहाक डार ने कयास आराइयां मुस्तरद कर दी। बर्फ गिरे, लाख आंधियां उठे, वो फूल खिल के रहेंगे जो खिलने वाले हैं। बिलावल भुट्टो सरदारी खिलता हुआ फूल है। इसके बाद ये है, इसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है। आइंदा वजीर आजम बिलावल भुट्टो होंगे। कराची सिंध का हिस्सा था, हिस्सा है और रहेगा। वजीर आला सिंध का 2 टोक मौक़िफ़। रेवेन्यू अकेला कराची नहीं देता, पूरे सूबे का टैक्स सूबाई दारुल हुकूमत में ही जमा होता है। शहर पहले से तरक्की याफ्ता था,
مہاجرین آ کر کسی اور شہر کو ترقی دیتے تو مانتے بنٹی تیرا صابن ابھی بھی سلو ہے کیا؟ مراد علی شاہ نے خواجہ اظہار الحسن پر طنز کے تیر چلا دیے۔ یاد ہوگا خواجہ صاحب کو ایک بجٹ تقریر میں میں نے ان سے کہا تھا ببلو تیرا صابن سلو ہے کیا؟ اب نام بدل گیا بنٹی ہو گیا بنٹی تیرا صابن ابھی بھی۔ سمندری طوفان کے خاتمے کے بعد چھٹا اور بدین سے نقل مکانی کرنے والوں کی واپسی شروع، درجنوں دیہات کے مکین گھروں کو لوٹ گئے، ماہی گیروں کے ٹوٹے آشیانوں کی مرمت، شکار کے لیے کشتیوں کی تیاری، کراچی میں ساحل کی طرف جانے پر آئی پابندی ختم، شہریوں کی بڑی تعداد سیریو جا پہنچی۔ حکومت اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان مذاکرات کامیاب، ٹی ایل پی کا احتجاجی مارچ ختم کرنے کا اعلان، ناموس رسالت کے تحفظ پر مؤثر حکمت عملی کے لیے کمیٹی قائم، ناموس رسالت کی توہین ناقابل برداشت ہے، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی ٹی ایل پی رہنما کے ہمراہ پریس کانفرنس، گھناؤ نے فیل میں شامل افراد کے خلاف سخت کارروائی کا اعلان۔ سانحہ 9 مئی کا ایک اور شر پسند قانون کی گرفت میں آ گیا، ملزم الیاس کے گھر والے گھناؤ نے کردار پر شرمسار، بھائی نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا، 9 مئی کی منصوبہ بندی زمان پاک میں ہوئی، کارکنان کو دھاوا بولنے پر اکسایا گیا، گرفتار ملزم کا اعتراف۔ میئر کراچی کے الیکشن میں غائب رہنے والے یو سی چیئرمین کو تحریک انصاف کا شوکوز نوٹس، جماعت اسلامی کے امیدوار کو ووٹ دینے کی ہدایت پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا گیا؟ پی ٹی آئی کراچی قیادت کا سوال۔ کے الیکٹرک کی ایکسٹرا ہائی ٹینشن لائن ٹرپ کر جانے سے کراچی میں بجلی کا بریک ڈاؤن، خرابی کے باعث 18 گرڈ سٹیشنز بند ہو گئے، نارتھ کراچی، سرجانی، بفر زون، نارتھ ناظم آباد، ملیر، لیاقت آباد اور اورنگی ٹاؤن شدید متاثر۔ کراچی کے علاقے سہراب گوٹ میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف آپریشن، 10 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا، پولیس کی بھاری نفری آپریشن میں شریک ہوئی۔ لکی مروت میں گیس اور تیل کی پیداوار کا آغاز، بیٹنی آئل اینڈ گیس فیلڈ کو ملکی ترسیلی نظام سے منسلک کر دیا گیا، اگلے چند ماہ میں مزید 2 کنوؤں پر کام شروع کر دیا جائے گا، سالانہ 17 کروڑ 40 لاکھ ڈالرز زر مبادلہ کی بچت ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف 21 جون کو گلوبل فائنینشل سسٹم کانفرنس میں شرکت کے لیے فرانس کا دورہ کریں گے، وزیر خزانہ اسحاق ڈار، وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب اور دیگر وزراء بھی وفد میں شامل ہوں گے، دورے کے دوران اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی متوقع۔ امریکہ بھارت تعلقات پاکستان کی قیمت پر نہ ہوں تو کوئی اعتراض نہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف کا مسئلہ کشمیر کے حل پر زور، معاشی بحالی کے لیے پڑوسیوں سے تعلقات میں بہتری کی خواہش، نریندر مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد علاقائی سیاست کا رخ بدل گیا، بھارت میں مسلمان اور اقلیتوں کے خلاف اشتعال انگیزی نے تعلقات خراب کر دیے، نیوز ویک کو انٹرویو۔ شاہین شاہ اور حسن علی کے ٹیسٹ اسکواڈ میں واپسی، محمد ہریرا اور عامر جمال پہلی بار قومی ٹیم کا حصہ، زاہد محمود اور وسیم جونیئر ڈراپ، سری لنکا کے خلاف سیریز، کھلاڑیوں کا اعلان، 2 میچز کی سیریز آئندہ ماہ سری لنکا میں کھیلی جائیں گی، کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے اسکواڈ تشکیل دیا گیا، چیف سلیکٹر ہارون رشید کی بریفنگ۔ پاک فوج کی کوششوں سے دہشت گردی کی تاریخی چھٹ گئی، قدرتی حسن سے مالا مال وادی سوات کی رونق لوٹ آئی، جادوئی مناظر اور معطر فضا ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے بعد سیاحت کا مرکز بننے لگی، اونچا قد، نوابی چال، خوبصورتی بے مثال، رحیم یار خان کے بھاری بھرکم بیلوں نے ہر طرف دھوم مچا دی، ناز رخنوں سے پالے گئے لاڈلے اور نایاب آسٹریلوی نسل کے بادشاہ اور شہنشاہ کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر، مالک آدھا کروڑ کمانے پر بضد۔